बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सादिया ज़रीन एडवोकेट। आज मैं एक सीरियस नोट पे बात करना चाहूँगी कि अभी एक साहब की मैं वीडियो देख रही थी। तकरीबन 2 हफ़्ते पहले उन्होंने एक वीडियो डाली जो मेरी नज़र से अभी गुजरी है, और जिसमें उन्होंने ये बोला कि जी अब खुश हो जाएं वो लोग जिनका ये एम था या जिनका एक मकसद था कि जिन्होंने इस मकसद पे या ये एजेंडे पे काम कर रहे हैं कि किसी तरह के प्रोडक्ट्स को यहाँ पर रोका जा सके, और जो कंपनीज़ उनके हवाले से यहाँ खुली हुई हैं वो बंद हो जाएं। ठीक है, तो उन्होंने बोला कि भाई जैसे मैकडोनल्ड एबटाबाद में पता चला होगा कि बंद हो गया है, तो उन्होंने इस बात को बड़ा उससे किया है कि आप बताएं भाई जब मैकडोनल्ड बंद हो गया है तो जो वहाँ पे वर्कर्स थे अब उनका क्या होगा, उनके घर बार का क्या होगा, उनके बाल बच्चों का क्या होगा, उनकी जो नौकरियां चली गई हैं अब बताएं उनके लिए। किसी जिन लोगों का ये मौक़िफ़ था कि ये चीज़ें हमारे मुल्क में से कि प्रोडक्ट्स बंद कर दी जाएं, इनकी सेल बंद कर दी जाए, ये कंपनीज़ बंद हो जाएं, अब वो लोग ये जो एम्प्लॉइज़ हो, ये जो लेबर तबका वहाँ से फ़ारिग हो गया है, कंपनीज़ बंद हो रही हैं या हो गई है, वो मैकडोनल्ड जो भी बंद हो गया है, तो कैसे बेयर करेंगे उस लेबर को, उस मज़दूर को, उस काम करने वाले को जो वहाँ पर काम कर रहा था। ठीक है, तो उनसे मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करूँगी कि मेरे भाई रिस्क परवरदिगार की ज़ात देती है। मैं तो ये समझती हूँ कि कोई ये समझे ना जितना जुल्म और जितनी ज़्यादती में फ़लस्तीन में बच्चों के साथ हो रही है, जितने वहाँ के मुसलमानों के साथ हो रही है ज़्यादती, तो मैं तो समझती हूँ कि जो लोग ऐसी ऐसी कंपनियों में काम भी सिर्फ खुद कर जो काम कर रहे हैं ना, उनको खुद ही इन कंपनियों को छोड़ देना चाहिए, क्योंकि रिस्क देने वाली अल्लाह की ज़ात है। अगर वो सिर्फ इतनी भी कुर्बानी दे सकते हैं ना अपने मुल्क के, अपने मुसलमान भाइयों के लिए, कि अगर वो कुछ नहीं कर सकते, अगर वो जा नहीं सकते, अगर वो पहुंच नहीं सकते, अगर वो अपने जेब से कोई एड नहीं दे सकते, तो अगर वो इतना भी कर सकते हैं ना कि वो इस अल्लाह की रज़ा के लिए और अपने मुसलमान भाई की मदद के लिए सिर्फ इतना भी कर दें कि वो ऐसी नौकरियों से खुद ही दस्तबरदार हो जाएं जहाँ पर इसराइलियों की कंपनियां हैं या जो इसराइलियों का ही वो समझा जाता है प्रोडक्ट। अगर वो उससे खुद इससे पहले कि वो बंद हों जगहें, तो इससे पहले तो ये है कि उनको खुद ही वो जगहें छोड़ देनी चाहिए, अगर वो थोड़ी सी भी मदद अपने फ़लस्तीनी बहन भाइयों की करना चाहते हैं तो। ठीक है, तो मैं उनसे ये कहना चाहूँगी कि उन्होंने बोला कि जी ये जिन लोगों का ये एजेंडा था कि बस हमें ये जगहें बंद करवानी है, हमें वो कंपनीज़ बंद करवानी है, हमें वो प्रोडक्ट्स बंद करवानी है, होगा जो वहाँ काम कर रहे हैं और उनकी नौकरियों का और उनके उनके वो बेचारे बेरोज़गार हो जाएंगे। तो मेरे भाई, रिस्क देने वाली रब की ज़ात है और मेरे रब ताला का ये वादा है कि अल्लाह ताला जो है वो किसी को भी भूखा नहीं रखता। एक उनकी वो नौकरी छुट्टी, अगर वो ये समझते हैं कि उनकी नौकरी या उनका काम जो है वो अल्लाह की रज़ा के लिए या मुसलमान भाइयों की मदद के लिए छुटा है, तो अल्लाह तबारक ताला ने उनके लिए कोई अच्छा और बेहतर रास्ता भी ज़रूर निकालेगा। अल्लाह ताला उनको कोई बेहतरी भी ज़रूर दिखाएगा। वो कहते हैं ना, एक दर बंद 100 खुले। तो इसलिए ये सोचना कि अब उनकी नौकरियां ख़त्म हो गई हैं, अब बताओ भाई उनका क्या करना है, उनके घर के चूल्हे बंद हो गए, नहीं, ऐसा नहीं है। अल्लाह तबारक ताला ने ज़रूर उनके लिए कोई ना कोई बेहतरी का रास्ता रखा हुआ हो। बड़े लोग हैं हमारे मुल्क में जो रहते हैं और जो अफोर्ड कर सकते हैं इन चीज़ों को, जिनकी कंपनियां हैं, जिनके रेस्टोरेंट्स हैं, अगर वो ये समझते हैं कि ऐसे लोग जब फ़ारिग हो रहे हैं तो उसके लिए ये सोल्यूशन निकल सकता है कि जब अपनी नौकरियों से फ़ारिग हो रहे हैं तो उनके पास कोई ना कोई वर्क परमिट, कोई ना कोई उनकी सैलरी स्लिप, कोई ना कोई चीज़ ऐसी होती होगी जो ये प्रूफ देती होगी कि भाई ये लोग जो हैं वो मैकडोनल्ड से या किसी ऐसी कंपनी से फारिग हुए हुए लोग हैं जो इसराइलियों की थी, तो इनको ये जॉबलेस हैं। तो वो उस अपनी सीवी के साथ अपनी रिज्यूम के साथ वो स्टेपल करें और वो डालें उस कंपनियों में। और मैं कहती हूँ उन भाइयों से जो अफोर्ड कर सकते हैं, जो कंपनी होल्डर हैं, जो अच्छे बड़े जगहों पे बैठे हुए हैं, जिनके बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स हैं, वो ऐसे लोगों को प्रेफर करें, उनको जॉबों पे रखें, पहले उनको आगे करें, दूसरे लोगों से उनको आगे कर दें कि भाई ये इन लोगों ने ऐसे अल्लाह की राह में इस तरह उनकी कुर्बानी गई है
چیزیں بند ہوئی ہیں تو ہم نے ان کو پریفر کرنا ہے، ان کو پریفر کریں. ہم ایک دوسرے کے، ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے، ان کی مدد کے لیے ہم اتنا تو کر ہی سکتے ہیں نا. ہم ایک دوسرے، ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ ہم بہت کمزور، بہت لاچار، بہت بے بس ہیں. ہم بہت مرہون منت ہیں سربراہوں کے، اپنے جو بھی ہمارے ملک میں سیاسی نظام ہے. میں اس پہ ڈسکس نہیں کرنا چاہوں گی، وہ ایک الگ ہی ایک لمبی ڈسکشن ہے اور ایک الگ ڈسکشن ہے. لیکن جو ہم لوگ پبلک مل کے کر سکتی ہے، جو ہم مسلمان مل کے کر سکتے ہیں، وہ کم از کم اتنا تو کر سکتے ہیں ایک دوسرے کے لیے کہ جن کی نوکریاں چھٹی ہیں، اس طرح سے جن کے مسئلے مسائل سامنے آئے ہیں، جو ہے وہ ایسی کمپنیاں جو نئی انٹروڈیوس ہو رہی ہیں اور پروڈکٹ نہیں آ رہی ہیں مارکیٹ میں، ان کمپنیز میں ایسے لوگوں کو پہلے جگہ دی جائے. تو وہ اپنا کوئی نہ کوئی ایسا اپنا کارڈ، اپنی کوئی سیلری کا کوئی بھی، جو بھی ان کو ملتی ہیں چیزیں، جب وہ سیلری ملتی ہوگی تو ضرور ان کے پاس اس کی کوئی نہ کوئی ویریفیکیشن، کوئی سلپس، کوئی چیزیں ہوتی ہوں گی. تو وہ شو کرائیں ایسی جگہوں پہ جہاں جاب کے لیے اپلائی کریں. اور میری بڑی مؤدبانہ گزارش ہے بڑے بڑے لوگوں سے، بڑی بڑی کمپنیوں والوں سے، ریسٹورینٹ والوں سے، کہ وہ ایسے لوگوں کو پہلے پریفر کر لیں. چلو بھائی، ہم اتنا تو کر ہی سکتے ہیں نا. تو وہ میرے بھائی جو پریشان ہو رہے تھے کہ بھائی اب وہ میک ڈونلڈ بند ہو گیا ہے، تو چلو بھائی اب ان لوگوں کے لیے کیا سوچا ان ایجنڈا کھڑا کرنے والوں نے، جنہوں نے یہ چاہا کہ اسرائیلیوں کی چیزیں یہاں سے بند ہو جائیں. اور تو پھر ایسے لوگوں کا ہم کیا کریں کہ جو بے روزگار ہو گئے ہیں. تو میرے بھائی، اس کا سولوشن یہ نکل سکتا ہے کہ ہم ان کو اس طرح بیئر کریں کہ جو لوگ ہمارے ملک میں افورڈ کر سکتے ہیں، جن کے پاس بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، بڑے بڑے ریسٹورانٹس ہیں، اور جو بڑے بڑے جو ہائر کرتے ہیں لوگوں کو، وہ ان کی کوئی بھی ویریفیکیشن لے کے، جو بھی ان کی کوئی سیلری سلپ ہے، کوئی کارڈ ہے، کوئی بھی ان کا کچھ بھی ہوتا ہوگا، کوئی ڈیفینیٹلی یہ کوئی نہ کوئی ویریفیکیشن چیزیں تو ہوتی ہوں گی نا، اس کو لے کے تو ان کو جاب دینے میں پہلے پریفر کریں. ان کو جاب دیں، ان کے لیے ویکینسیز نکالیں اور ان کو بلائیں اپنی کمپنیوں میں، ان کو کام دیں. تو اس طرح سولوشن نکل آئے گا. یہ تو اس سے فرق پڑے گا، ظاہر سی بات ہے. ان کی اکنامی کو جو ہے وہ دھچکا پہنچے گا. وہ بہت سارے کام نہیں کر سکیں گے، وہ اسلحہ نہیں خرید پائیں گے جس سے وہ معصوم بچوں کی جانیں لے سکیں، ان کے والدین کو بلاسٹ کر سکیں، وہ چیزیں نہیں لے پائیں گے. تو لیکن میں نے کہیں پڑھا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب یہ چاہتے تھے کہ مشرکوں کو مسلمان کر دیں اور اس دین اسلام کی طرف لائیں، تو انہوں نے بھی کافروں سے، مشرکوں سے جنگیں کی. تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ جب ان کی کسی مشرک قوم سے جنگ تھی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ تھوڑا تو انہوں نے پوچھا کہ اس ملک سے ہم کیا لیتے ہیں. تو صحابہ کرام نے بتایا کہ اس ملک سے ہم مطلب کیا درآمد کرتے ہیں. تو انہوں نے بتایا کہ ہم اس ملک سے کھجور جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم درآمد کرتے ہیں. تو انہوں نے بولا کہ وہ روک دی جائے. تو کیوں کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ تاکہ وہ ان کی اکنامی کو جھٹکا لگے اور وہ جنگ میں تھوڑا سا ڈاؤن ہو جائے، وہ جو اتنی ان کی پاور ہے وہ تھوڑی سی کم ہو جائے. تو میرے بھائی، یہ تو بہت اچھی بات ہے، اچھا اسٹیپ ہوا ہے کہ ایسا ہوا ہے کہ ایبٹ آباد میں کوئی ایسا انیشیٹو ہوا ہے، اور بہت اچھا ہوا ہے. میری اتنی سی ریکویسٹ ہے، اتنی سی گزارش ہے اپنے ان بھائیوں کے لیے جو کہ بے روزگار ہو رہے ہیں ایسی کمپنیز بند ہونے کی وجہ سے. تو باقی سب اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. والسلام.